हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। मेरा नाम आमना है और ये रीडिंग जो है ये पाइसेस, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए है। और इसमें हम देखेंगे कि फरवरी के महीने के क्या मैसेजेस हैं। बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी नज़र आ रही है। जहाँ पे पाइसेस लोग जहाँ जहाँ पे अपनी ज़िंदगी में रुके हुए थे, उलझे हुए थे, फंसे हुए थे, वो मामलात काफ़ी हद तक अब जो हैं वो इसी महीने के अंदर अंदर सॉर्ट आउट होते हुए नज़र आ रहे हैं। आई रियली बिलीव कि एंड ऑफ फरवरी तक आपके सामने एक क्लियर पिक्चर होगी और सिचुएशन जो है वो बहुत हद तक आपको समझ आ रही होगी। आपके लिए बहरहाल एक बहुत बड़ा जिसको हम कहते हैं ना टेक्टोनिक लेवल के ऊपर चेंज है जो कि आपकी ज़िंदगी में लिखा हुआ है और ये डिवाइनली ब्लेस्ड चेंज है। ये ऐसी चेंज नहीं है जैसे हम कहते हैं कि कुछ सडन अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये वो चेंज है जो आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, जो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ग्रेजुअली चीज़ें जो हैं वो सिमर होती रहीं और मामलात आगे बढ़ते रहे और अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रही हैं और वो चेंज जो है वो कंप्लीट हो रहा है। अगर आपने इस साल के शुरू की जो रीडिंग थी 2021 की जो रीडिंग है वो नहीं देखी तो वो ज़रूर देखें। या फिर मेरा ख़्याल है जनवरी की शायद रीडिंग थी जो कि अगले 5-6 माह जिसके अंदर कवर हो रहे थे। सो यहाँ पे लेकिन बहरहाल गुड न्यूज़ ये है कि किसी न किसी हद तक कोई ना कोई मेजर स्टेप जो है वो आप फरवरी के आखिर में लेते हुए नज़र आ रहे हैं। एक मूवमेंट का जो एक पैटर्न है वो यकीनन नज़र आ रहा है। हाँ, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो इस टाइम पे बहरहाल आपका माइंडसेट ज़रूर है जो कि बहुत ही ज़्यादा उदास, परेशान है और आपको बहुत ज़्यादा ये फीलिंग है कि लॉसेस बहुत ज़्यादा हो गए हैं और चीज़ें टोटली ख़त्म हो गई हैं और कुछ भी नहीं बचा है। तो ये एक ऐसी नेगेटिव फीलिंग है जो कि बहरहाल जिसको आपको ओवरकम करने की ज़रूरत है। जो लेसन्स आपने सीखे हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, हो सकता है कुछ पाइसेस लोगों के लिए ये 1 साल से भी ज़्यादा तवील अरसे की बात हो, जहाँ पे आपने मुख्तलिफ सबक सीखे हैं, मुख्तलिफ तरह के हालात देखे हैं, मुख्तलिफ तरह के लोगों से डील किया है और अब आपका एक तो जो कनेक्शन है, जो डिवाइन कनेक्शन आपका, एक तो पाइसेस वैसे ही बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हैं विदाउट अ डाउट, ठीक है। और मोर ओवर इस सारी सूरत हाल में जो आपका कनेक्शन की जो एक स्ट्रेंथ इंक्रीज़ हो गई है, इसने आपको बहुत सारी नई बातें और नई चीज़ें समझाई हैं। अपने आप को, अपने फेथ को यहीं पे इसी जगह पे मज़बूती से कायम रखें। जो मैंने आपको कहा कि आपकी ज़िंदगी में जो चेंज है, कुछ लोगों के लिए ये शायद तकरीबन 15 से 18 साल भी हो सकते हैं, जो कि यहाँ पे एक चैप्टर टोटली कंप्लीट हो रहा है, एक फेज़ टोटली कंप्लीट हो रहा है, जिसके बाद आपकी ज़िंदगी में एक बिल्कुल ब्रांड न्यू कुछ ना कुछ स्टार्ट होगा या आपकी पर्सनैलिटी के अंदर इतना बड़ा चेंज आ चुका होगा कि आप अपने आप को देख के खुद हैरान होंगे। बहुत हद तक चांसेस हैं कि अगर आपकी किसी पर्टिकुलर जगह पे कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी तो वो भी अब बातचीत होना शुरू हो गई है। हो सकता है कि जिस सिचुएशन के अंदर आप थे और आप बिल्कुल वहाँ सेटिस्फाई और हैप्पी नहीं थे, आपने इसके बारे में कुछ अरसे से बात करना शुरू कर दी है, लोगों को बताना शुरू कर दिया है। मज़ीद आपने अपने अंदर रखने की चीज़ें जो हैं कि इंसान सोचता है ना कि अच्छा मैं सेक्रीफाइस कर लूँ या मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँ, वो चीज़ें जो हैं वो सब यहाँ पे ख़त्म हो चुकी हुई हैं। अब आप मज़ीद कोई फ़र्दर कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं चाह रहे। आपने अपने जहन में ये बात बना ली है और ये बिल्कुल ठीक है। आई टोटली एग्री ऑन दैट कि सबसे ज़्यादा इंसान की अपनी जान की और अपनी ज़िंदगी की वैल्यू होती है और अगर आप किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहे तो बहरहाल फिर आपको अपने आप को वैल्यू करना चाहिए। सो एंड ऑफ द मंथ, ये बात फरवरी का एंड हो सकता है बिल्कुल, या फिर मार्च का बिल्कुल स्टार्ट। आप एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये मूवमेंट जो है ये लिटरल मीनिंग्स में भी हो सकती है, ये मूवमेंट जो है फिगरेटिवली हो सकती है, ये मूवमेंट स्पिरिचुअली हो सकती है, ये मूवमेंट जो है इमोशनली भी हो सकती है। कि अगर आप इमोशनली भी किसी जगह पे अनहैप्पी थे तो आपके आगे जो अब रास्ता खुल रहा है और आपके आगे जो अब चीज़ें खुल रही हैं तो आपने यहाँ से चले जाने का फ़ैसला कर लिया है।
اس میں دو ایک باتیں جو ہیں وہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہیں. ایک بات، آپ کے سامنے جب چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، جو جیسے کہ میں نے کہا کہ اینڈ آف دا منتھ تک چیزیں، سچویشنز، راستے، لوگوں کی انٹینشنز، آپ کی اپنی فیلنگز، آپ کی اپنی تھاٹس، سب آپ کو کلیئر ہو جائے گا. سو جب یہ ہو جائے گا تو یہ ایس آف سورڈ بھی ہمیں یہی بتاتی ہے، اور دوسرا کارڈ جو فل مون ان لیو کا ہے یہ بھی ہمیں یہی بتا رہا ہے. بعض دفعہ جب آپ کے پاس پاور آتی ہے تو انسان جو ہے وہ تھوڑا پرائڈ میں چلا جاتا ہے، اگریسو ہو جاتا ہے، یا وہ دوسروں کی بات سننے کا خیال نہیں کرتا ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ آپ یہاں پہ دوسروں سے مشورے کریں، یہ تو میں آپ کو نہیں سجیسٹ کروں گی. ہاں یہ ضرور میں کہوں گی کہ جو انرجی، جو پاور، جو اسٹیبلٹی یا جو مائنڈ سیٹ کی کلیئرٹی آپ کو یونیورس دے گی اس کو پازیٹیولی استعمال کیجیے گا. اس کو دوسروں کے اوپر ٹونٹ کرنے میں، دوسروں کو ڈی گریڈ کرنے میں، دوسروں کو کم سمجھنے میں استعمال مت کریے گا، کیونکہ عموماً یہ چانس اسی طرح سے بنتا ہے کہ جب آپ کے پاس پاور آتی ہے تو آپ جو ہے وہ نگیٹو ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ ایک میرے پاس کارڈ آپ کے لیے جو ہے وہ رینیول کا کارڈ ہے. اچھا، یہ رینیول کا کارڈ لوور چکرا سے ریلیٹڈ ہے، اور یہ اس میں ملٹیپل میسیجز ہیں. ایک تو اس میں یہی میسیج ہے جو کہ کرنٹ سچویشن کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کو آپ کی اسپریچول گروتھ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ انلائٹنڈ ہیں، اور آپ کو وہ باتیں پتہ چل رہی ہیں یا وہ حقیقتوں کا احساس ہو رہا ہے جو کہ آپ کو پہلے نہیں تھا. دوسری بات، چونکہ یہ لوور چاکرا سے ریلیٹڈ ہے، سو کریٹیوٹی جو ہے وہ بھی ہائٹنڈ ہو سکتی ہے. یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے میں آسانی پیش آئے. آپ کے اندر ایک خاص لیول کی انرجی ہو سکتی ہے کیونکہ یہ مارس سے ریلیٹڈ ہے. سو بہت زیادہ چانسز، اور اسپیشلی جب مارس اس ٹائم کے اوپر، اگر آپ پائسز اسینڈنٹ ہیں تو مارس آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں سے گزر رہا ہے اور بہت طاقتور پوزیشن میں ہے. سو یہ ٹائم ایسا ہے اگلے تقریباً آپ کہہ لیں 15-20 دن، اینڈ آف فیبرری تک یہ ٹائم ایسا ہے جہاں پہ آپ اپنے اندر ایک خاص انرجی کا لیول جو ہے وہ محسوس کریں گے، اور آپ کو یہ فیل ہوگا کہ ناؤ اٹس ایزیئر، اٹس وے مور ایزیئر ٹو ٹیک اینی کائنڈ آف ایکشن، اور میں کچھ بھی کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں. جو مین وائل ٹائم ہے، اینڈ آف فروری سے جو پہلے کا ٹائم ہے، اس میں آپ کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جسٹ ٹرائی ٹو ریلیکس اے بٹ. اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی صحت کو دیکھیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کو دیکھیں، اپنی بریدنگ کے اوپر فوکس کریں. اگر آپ کوئی بریدنگ ایکسرسائز نہیں کر رہے تو وہ کریں. اور یہ جو ایک سیڈنس ہے، ایک لاس کی فیلنگ ہے، چاہے یہ ریلیشن شپ ہے، چاہے یہ لائف کے اندر ٹائم کی ویسٹیج آپ کو اگر فیل ہو رہی ہے، یا اگر آپ کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ میرا منی پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ لاس ہو چکا ہے، تو یہ اس صورتحال کو، اس فیلنگ کو آپ کو اپنے اوپر اوور کم کرنے کی آپ کو ضرورت ہے، اس فیلنگ کو. کیونکہ جب بھی ہمارے اس قسم کے نیگیٹو ایموشنز ہوتے ہیں وہ ایک ویٹ کی طرح ہمارے شولڈرز کے اوپر رہتے ہیں، اور جب تک ہم ان سے اپنی پورے طریقے سے جان نہیں چھڑا لیتے وہ ہماری جو اسپرٹ ہوتی ہے، جو ہماری سول ہوتی ہے، اس کو سپریس کرتے رہتے ہیں، اور الٹیمیٹلی ہماری انرجی لیول جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا رہتا ہے. آپ کو ضرورت ہوگی کہ آپ اپنی سیلف ورتھ جو ہے اس کو خود فیل کریں. دوسروں سے اکنالجمنٹ لینے یا دوسروں سے ویلیڈیٹی چاہنے کی بجائے اپنی ورتھ کا خود احساس کریں. جو بھی زندگی کے اندر سچویشن ہے، جتنی بھی چاہے مشکلات ہیں، بہرحال ہر ایک جو ہے وہ اپنی زندگی کا موسٹ امپورٹنٹ پرسن ہے. اگر آپ اپنے آپ کو اہمیت نہیں دیں گے، اگر آپ کے نزدیک خود کی سیلف ورتھ نہیں ہوگی، تو کوئی بھی دوسرا جو ہے وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے گا. سو اٹس اے ویری بیوٹیفل میسیج اوور ہیئر فار پائسز پیپل، اسپیشلی اف یو آر پائسز اسینڈنٹ. خوش ہونے کی کوشش کریں، بیجا جو ناراضگیاں ہیں یا بیجا جو سیڈنس ہے اس میں سے اپنے آپ کو نکالیں. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ پائسز سن، مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اب خدا حافظ.